बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 फरवरी बरोज पीर हम बात करेंगे इमरान खान कैसे मैदान में आ गए और बल्ले से शेर की फेंटी लगा दी। इसकी तफसील को जानेंगे और आपको बताऊंगा चौधरियों ने कैसे हाथ में हाथ दे दिया, इसकी तफसील को भी जानेंगे। और फवाद चौधरी का आज जो बड़ा कारनामा सामने आया है उसको भी आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फवाद चौधरी के उस बड़े कारनामे की जिसने आज इमरान खान का वो अधूरा ख्वाब पूरा कर दिया, जिस हवाले से वो शफाफ इलेक्शन की बात करते हैं। मैं आपको बता दूं, फवाद चौधरी को जब से वजारत इत्तलाआत से हटाकर वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दे दी गई, उसके बाद से जैसे उनकी जिंदगी में ऐसे इनकलाब आ गया हो और उन्होंने इस वजारत में, जो कि एक मुर्दा वजारत समझी जाती थी पाकिस्तान में, और आईटी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में पाकिस्तान की वजारत बस नाम निहादी हुआ करती थी, उसमें जान डालने की कोशिश की। और किस तरह कोरोना पेंडेमिक की पहली लहर में उसने ना सिर्फ जो है वो वेंटिलेटर पाकिस्तान के मेड जो है वो मुतारिफ कराया, बल्कि उसके अलावा ऐसी टेस्टिंग किट्स मुतारिफ कराई जिनके थ्रू जो है वो कोरोना के टेस्ट करार पाते थे। इससे पहले पाकिस्तान ये ना सिर्फ किट्स जो है वो दरामद करता था, बल्कि वेंटिलेटर्स भी इस वबा के दौरान जो है वो दरामद किए गए। फिर उसके बाद ये खुशखबरी पाकिस्तान को मिली कि ये वेंटिलेटर पाकिस्तान खुद बनाने में भी कामयाब हुआ। उसके बाद काफी ऐसी चीजें हैं, जैसे आप रोयत हिलाल का एक मसला देख लें, उसमें भी फवाद चौधरी पेश पेश नजर आते हैं और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को ना सिर्फ जो है वो मनवाते हैं, बल्कि उन्होंने इसको इस्तेमाल करवाने में भी बड़ा अहम किरदार अदा किया। उसके बाद आज जो सबसे अहम इनका बड़ा कारनामा सामने आया, वो तब हमारे सामने आया जब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो मुतारिफ करा दी गई है। इससे पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पाकिस्तान की तरफ से ऐसी कोई मेड मशीन बनाई नहीं जाती थी। इस दफा ये मुतारिफ कराई गई और खास तौर पर उस मौके पर मुतारिफ कराई गई जिस वक्त जो है वो इलेक्शन से रिलेटेड मामलात और धांधली से रिलेटेड मामलात, बेज़ाब्तगियों से रिलेटेड मामलात चल रहे हैं। और डस्का का जो इशू हमारे सामने आया, उसके अलावा नौशेरा में जो कुछ हुआ, ये ज़िमनी इलेक्शंस की बातें हैं। और सेनेट इलेक्शन सामने आ रहा है, उस वक्त के इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मुतारिफ कराया जाना किसी अहम कारनामे से कम नहीं है। और ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स जो है उसकी जानिब से ये मुतारिफ कराया गया है और यकीनन इसमें सबसे अहम किरदार वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का है। अब हम आ जाते हैं आज के मेन टॉपिक की जानिब, और वो है इमरान खान कैसे जो है वो मैदान में आ गए। आपको बता दूं, सेनेट इलेक्शन के हवाले से खींचातानी का सिलसिला मुसलसल जारी है, जहां पे पीडीएम अपोजिशन की 11 जमातें एक दूसरे के साथ हाथ मिलाए खड़ी हैं। वहीं पर हुकूमत भी अपना पूरा जोर लगा रही है कि किसी न किसी तरह इस मैदान को अपने नाम किया जाए और इसको अपने हाथों से निकलता हुआ ना देखा जाए, क्योंकि अब तक जो अक्सरियत बनती है और सही मानों में जो एक तरह से इलेक्टोरल कॉलेज जिनको सपोर्ट करता है वो वफाकी हुकूमत है, वो पीटीआई की हुकूमत है। और अगर ये लोग उसको मुतल्लिका इस कॉलेज को अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, अगर मुतल्लिका वोट हासिल नहीं कर पाते, तो ये इनकी बहुत बड़ी नाकामी होगी। और अब आज इमरान खान ने जिस कॉन्फिडेंस के साथ इसको पेशावर में जब वो मौजूद थे और खास तौर पर उनका जो इजलास हुआ वहां पे 15 रुकनी इजलास में, वहां पे और कंसर्न भी थे, जैसे नौशेरा में जो पीटीआई ने इलेक्शन हारा है उसके रिलेटेड मामलात पर भी बहस हुई। इसके अलावा आज जो सबसे अहम बात इमरान खान ने वहां पे की, उन्होंने कहा कि पीटीआई के नामजद उम्मीदवार हर सूरत हम कामयाब करवाएंगे, चाहे जो कुछ भी हो जाए, चाहे ओपन बैलेटिंग पे जाएं या फिर सीक्रेट बैलेटिंग पे जाएं, लेकिन पीटीआई के हर नामजद उम्मीदवार को हम कामयाब कराएंगे। इस हवाले से जो सबसे अहम मसला दरपेश था वो टेक्नोक्रेट्स का था। हफीज शेख को जैसे मुतारिफ कराया गया, इस जो है उनको कामयाब कराना भी इस पार्टी की ना सिर्फ जिम्मेदारी है, क्योंकि हफीज शेख इंतहाई अहम टेक्नोक्रेट हैं और खास तौर पर उनके पास जो वजारत खजाना का चार्ज है और जिस तरीके से वो पाकिस्तान को कर्जों की दलदल से निकालने जा रहे हैं और इकोनॉमिकली पाकिस्तान को उस लेवल पे लेकर जा रहे हैं जहां पे पाकिस्तान अपने पांव पर खड़ा हो सके और खुशहाली का ये सफर
طے کر سکے, وہیں ان کے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ایوان کے ممبر بھی ہوں. اور اس لیے شاید عمران خان حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو نہ صرف سینٹ کا ٹکٹ دیا جائے بلکہ ان کو ان سینٹ کے ٹکٹس کو کامیاب ضرور کرایا جائے. اور سب سے بڑا مسئلہ اس وقت پیدا ہوا جب حفیظ شیخ کو ٹکٹ جاری ہوا اور اس پر اعتراض کراچی سے عامر لیاقت حسین نے کیا, اور اس نے کہا کہ میں جو ہے وہ اس کو ووٹ کاسٹ نہیں کروں گا کیونکہ یہ پارٹی کے ہی نہیں ہیں. بھائی پارٹی کے نہیں ہیں, ہم اکثر یہ بتاتے ہیں کہ پارٹی کے ڈسپلنری ایکشن کمیٹی جو ہوتی ہے وہ کسی بھی وقت ایکشن لے سکتی ہے, کیونکہ ایک پارلیمانی لیڈر ہیں, پارٹی کے لیڈر ہیں, انہوں نے ڈیسیژن کر دیا تو آپ کو فالو کرنا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ سینٹ الیکشن کے آپ کو سب سے اہم بات بتا دوں, چودھریوں نے آج عمران خان کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ہے اور دونوں پارٹیوں کی جو آج کی اہم ملاقات ہوئی ہے, ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ عثمان بزدار اور چودھری پرویز الہی کی ملاقات ہوئی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ دونوں پارٹیوں کی صوبائی قیادت رابطے کرے گی اراکین اسمبلی کے ساتھ اور انہیں اس بات پر کنونس کرے گی, انہیں اس بات پر منوائے گی کہ وہ لوگ جو ہے وہ سینٹ کے جن کے ٹکٹ جاری کر رہی ہیں یہ دونوں جماعتیں, جہاں پہ 11 جماعتوں کا اتحاد ایک جانب ہے, جہاں پہ نون لیگ, پیپلز پارٹی, عوامی نیشنل پارٹی اور دیگر JUIF وغیرہ, یہ ساری پارٹیاں چھوٹی پارٹیاں ملا کے 11 جماعتوں کا ایک اتحاد ہے جو اس الیکشن کو کنٹیسٹ کر رہا ہے. وہیں پر حکومت کے ساتھ بھی کچھ ایسی جماعتیں کھڑی ہیں جن میں سب سے اہم چودھری برادران ہیں, کاف لیگ ہے, چودھری پرویز الہی ہیں, چودھری شجاعت حسین ہیں. یہ لوگ جو ہے وہ عمران خان کو سپورٹ کرنے کے لیے اب مکمل طور پر میدان میں آ چکے ہیں. اور انہوں نے آج جو خاص طور پر پنجاب میں یہ صورتحال کریٹ ہوئی جب ان کی ملاقات کے بعد یہ کہا گیا کہ یہ لوگ جو ہے وہ نہ صرف الیکشن میں کانٹیسٹ خود کریں گے بلکہ یہ PTI کو ہر فورم پر سپورٹ بھی کریں گے. اس حوالے سے اہم مسئلہ یہ درپیش ہے کیونکہ ادھر سے جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ جیسے آج عمران خان نے یہ کنسرن بھی ظاہر کیا کہ ہم نے ان لوگوں کو بے نقاب کر دیا جو پیسوں سے خریدتے تھے الیکشن کو, اور جو لوگ جو ہے وہ بری طرح اس میں بے ضابطگیاں کرنے کی کوشش کرتے تھے, ہم نے ایک بار تو ان کو فلی جو ہے وہ بے نقاب کر دیا. اب چاہے سپریم کورٹ کا فیصلہ اوپن بیلٹنگ کے حق میں آئے یا پھر سیکرٹ بیلٹنگ کے حق میں آئے, لیکن صدارتی ریفرنس بھی ہم نے بھیج کے دیکھ لیا. اس کے علاوہ ہم اس معاملے کو قومی اسمبلی کے سیشن میں بھی لے گئے, جو بھی فیصلہ آتا ہے, لیکن ہم اس بات سے مطمئن ہیں کہ ہم اس الیکشن کو کسی بھی طور پر شفافیت سے ہٹا نہیں سکتے. ہم اس میں ٹرانسپیرنسی لانا چاہتے ہیں, ہم اس میں وہ فیئرنیس لانا چاہتے ہیں تاکہ یہ الیکشن اس پر کوئی بھی اعتراض نہ کر سکے کہ یہ کسی کے جھکاؤ میں گیا ہے یا کسی کی سائیڈ لی گئی ہے. خاص طور پر نواز شریف اور آصف علی زرداری کی جانب سے جو اسٹریٹجی اپنائی گئی, اور پیپلز پارٹی کی میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ پوری کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح اس کو سیکرٹ بیلٹنگ ہی رہنے دیا جائے کیونکہ اس کے تھرو وہ اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کر سکتے ہیں, اس کو اپنے ذاتی پرپس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, اور کیسے اس کو اپنے پارٹی کے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے جب انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو متعارف کرایا, یوسف رضا گیلانی کا آج ایک بیان بھی میرے سامنے سے گزرا کہ انہوں نے کہا کہ فوج جو ہے وہ مکمل طور پر نیوٹرل چل رہی ہے اور اس میں کسی حوالے سے بھی جو ہے وہ کسی کو سپورٹ نہیں کیا جا رہا. سب سے اہم بات بتا دوں, ایک اہم پارلیمانی لیڈر کا یہ کہنا, اور جن کو مستقبل کا فیوچر کا PDM پوری کا جو ہے وہ سینٹ کا چیئرمین ہونے کا بھی ووٹ ملا ہے, ٹکٹ ملا ہے, ان کی جانب سے اگر ایسا بیان آتا ہے تو یقیناً ان کی پارٹی قیادت کو بھی ایسا سوچنا چاہیے کہ اس کے مخالف بیان بازی سے کم از کم جو ہے وہ پرہیز کیا جانا بہت ہی ضروری ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.